बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और आपको हम अपडेट कर रहे हैं कि अब ये 26वीं आईनी तरमीम पास हो गई है। उस पर सदर पाकिस्तान के दस्तखत होने के बाद कानून की शक्ल इख्तियार कर गई, यानी कि जो आइन में तब्दीलियाँ होनी थी वो हो गई हैं। अब उस पर मरला आता है अमल अमल दरामद का कि इस पर अमल दरामद कैसे होगा। सबसे पहले तो हम चलते हैं कि जो पहला मरला है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उसकी तैनाती, और फिर जो आइनी बेंचेस बने हैं वो, और फिर हम बात करेंगे कि अकाउंटेबिलिटी जो है वो जजों की, या जो केस लगता है उसका जो है वो उस सिर्फ उसी हद तक रहा जाए, ये भी उसमें एक शिक है। तो उसका क्या फ़ायदा होगा और एक आम आदमी को इसका फ़ायदा क्या होगा। अ, अब स्पीकर कौमी असम्बली ने भी नाम मांग लिए हैं, और चेयरमैन सेनेट ने भी नाम मांग लिए हैं जो पार्लिमानी कमेटी बनने जा रही है, और वो आज रात तक फाइनल हो जाएगी, कमेटी बन जाएगी, क्योंकि टाइम इंतहाई कम है। 25 से पहले पहले ये सारा माफ़ चाहता हूँ, सारा कुछ जो है फाइनल होना है, क्योंकि इस आइनी तरमीम में ये भी जो है वो लिखा हुआ है कि किसी भी चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट से 3 दिन पहले तक ये तमाम प्रोसेस जो है वो अगले चीफ का फाइनल होना चाहिए। तो लिहाजा 25 से पहले, यानी कि 3 दिन पहले जो है 25 तारीख से ये सारा प्रोसेस फाइनल होना है, और उसके लिए अब पहला मरला आता है पार्लिमानी कमेटी का, जो कि आज रात फाइनल हो जाएगी। फिर दूसरा मरला आता है कि जो जज साहबान हैं उनका पैनल कैसे जाएगा। कल तक हमें ये इतलात हैं कि आइंदा 24 घंटे के अंदर अंदर जो है पैनल ऑफ जो जज हैं वो चले जाएंगे। 3 जजों का जो है वो पैनल जाएगा, और उसमें से एक जज जो है वो तैनात किया जाएगा बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। तो काजी फाइजा साहब के बाद कौन जज जो है, कौन सा जज जो है वो सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनता है, ये अभी कल तक इसका नाम जो है इसका फाइनल हो जाएगा, और वो नाम भी सामने आ जाएगा कि कौन अगला चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट होगा। अब दूसरा मरला जो है वो नाज़रीन ये है कि जो आइनी बेंचेस बनने हैं वो कैसे बनेंगे, और केस जो है वो कैसे जाएगा, कौन फैसला करेगा, किस तरह फैसला होगा कि जो मामला है, जो केसेस हैं ये आइनी नौयत के हैं या ये बाकी जो आम आदमी केसेस हैं उसमें, और इसमें फ़र्क कैसे होगा। अब जो हमारी मुख्तलिफ वकला से बात हुई, तहरीक इंसाफ के वकला से भी बात हुई, मुस्लिम लीग नून के वकला से भी बात हुई, और जो एक न्यूट्रल लॉयर्स हैं जिनका किसी पार्टी से तलक नहीं है, उनसे भी हमारी बात हुई। तो जो जो मामला आया है सामने वो ये है कि आइनी बेंचेस में केसेस पर जो है वो इबहम रहेगा, कन्फ्यूजन रहेगी कि कौन सा केस जो है वो ये आइनी है, और सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं वो ये केस नहीं सुन सकते, और ये केस आइनी अदालत में जाना चाहिए, क्योंकि 5 जज होंगे आइनी कोर्ट के। तो फैसला कौन करेगा कि अब वकला जो है वो रोज़ाना दरख्वास्तें देंगे कि ये मामला, जैसे जिसे अगर अगर किसी वकील को लग रहा हो कि मेरा केस जो है मेरे खिलाफ जा रहा है, तो वो एक दरख्वास्त देगा कि जनाब आप ये केस नहीं सुन सकते, ये आइनी मामला है, ये सियासी मामला है, तो इसलिए ये आइनी बेंचेस में जाना चाहिए। तो ये भी एक बड़ा मामला सामने आ रहा है। और फिर दूसरी बात ये है कि सुप्रीम कोर्ट के पास कौन से केसेस होंगे सुनने के लिए। क्या जो क्रिमिनल जो क्राइम से मुतल्लिक हैं, जो फौजदारी मुकदमात हैं, जो लेन देन के मुकदमात हैं, जो ज़मीनों के तनाज़ात हैं, जो हाई कोर्ट से आए हुए हल तलब मामलात हैं, अपीलें हैं, वो सुनी जाएंगी, या क्योंकि ये तो तय हो गया कि अब ना तो कोई सियासी मामला, ना कोई आइनी मामला जहाँ पे आइन और कानून का मामला आता हो, कोई तशरीह आती हो, वो
پارلیمان سے متعلق معاملات وہ، الیکشن کمیشن سے متعلق معاملات وہ، اور اسی طرح جو باقی ایسے معاملات ہیں جس میں آئین اور قانون شامل ہوگا وہ سپریم کورٹ کے جج نہیں سن پائیں گے، اور یہ معاملہ جائے گا آئینی بینچز میں۔ اب اس پہ ابہام ابھی جو ہے وہ دور نہیں ہوا کہ ظاہری بات ہے جب نیا کوئی قانون بنتا ہے یا کوئی نئی چینج آتی ہے تو اس پہ ٹائم لگتا ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے، اس پر عمل درآمد کرنے کے لیے بھی۔ تو ہمیں جو اطلاعات مل رہی ہیں وہ یہ کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے ریگارڈنگ اسپیشل سیٹس، وہ تو سیدھا جائے گا جو ہے وہ آئینی بینچز کے پاس۔ پھر اس معاملے کو جو ہے وہ کیا جو آئینی ترمیم ہوئی ہے، جو آئین کو بدلا گیا ہے، کیا وہ چیلنج ہو سکتا ہے؟ ہمیں جو اطلاعات مل رہی ہیں وہ یہ کہ تحریک انصاف بھی اس پر جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ اسے چیلنج کیا جائے، اور باقی ایک آدھ جماعت جسے حافظ جو ہے وہ امیر جماعت اسلامی صاحب نے بھی جو ہے کہا کہ ہم اس کو چیلنج کرنے کے لیے مشاورت کر رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ چیلنج کیسے ہوتی ہے، اور اس پر عمل درآمد جو ہے وہ کیسے ہوتا ہے۔ اور پھر معاملہ یہ ہے کہ اس کے علاوہ جو ایک شک آئی ہے کہ آپ نے صرف اسی حد تک، مطلب تھرو آؤٹ سپریم کورٹ ہو، ہائی کورٹس ہوں یا باقی عدالتیں ہوں، کہ جو آپ کے پاس ایک پرے آئی ہے، جو ایک کیس آیا ہے، آپ اسی حد تک ہی محدود رہیں گے، اسی کیس کی حد تک، کہ یہ نہیں کہ کیس ہو زمین کے تنازع کا اور سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ بات کر رہی ہو کسی اور کیس کی، اور فیصلہ جو ہے وہ کسی اور کیس میں دیا جا رہا ہو۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ حل طلب ہیں کہ اس میں جو پابندی لگائی گئی ہے کہ جو کیس ہو صرف وہی اسی کی حد تک رہا جائے۔ پھر اکاؤنٹیبلٹی کی بات آ رہی ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ کیسی ہوگی، پرفارمنس کو جانچنے کا طریقہ کار کیا ہوگا، کس طرح جو ہے وہ ایک جج کی پرفارمنس جو ہے وہ بانپی جائے گی کہ واقعی ان کی پرفارمنس جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے یا ٹھیک ہے۔ پھر مختلف کیسز جو ہے وہ ٹرانسفر ہونے ہیں کہ اگر کوئی کیس لاہور ہائی کورٹ میں ہے اور اس کا کوئی تعلق آ رہا ہے وفاق پر یا کے پی پر یا سندھ پر، تو وہ بھی کیس منگوانا ہے اسلام آباد سپریم کورٹ نے، اور اگر کوئی اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس ہے لاہور سے متعلق، پنجاب سے متعلق، تو وہ پنجاب میں بھیجا جا سکتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ابھی جو ہے وہ کیسے ہوں گی، کس طرح ہوں گی، یہ طے ہونا باقی ہے۔ لیکن کل تک جو ہے، یعنی کہ آئندہ 24 گھنٹے کے اندر جو ہے، جیسے پہلے میں نے کہا تھا کہ 24 گھنٹے کے اندر جو ہے وہ یہ ساری ترمیم ہو جائیں گی، تو وہ ہو گئیں، اور اب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ 24 گھنٹے سے پہلے، یعنی کہ کل شام سے پہلے یہ معاملہ جو چیف جسٹس آف پاکستان کی تعیناتی کا ہے وہ بھی حل کر لیا جائے گا، اور اس کے متعلق بھی خبریں سامنے آ جائیں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔